अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं के न्यूज HD। मैं हूं हारिस अली शाह गिलानी। चलते हैं आज की अहम खबरों की तरफ। अब रुक करेंगे साहिवाल का, जहां से रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे मियां अली रजा। साहिवाल प्रेस क्लब रजिस्टर्ड साहिवाल में फरजंदान रागिब अली सैयद मरहूम, साकिब अली शाह मरहूम, इम्तियाज अली शाह मरहूम के असाले सवाब के लिए दुआया तकरीब और अफ्तार डिनर का अहतमाम किया गया। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज तलावत कलाम पाक से किया गया और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश की गई। प्रोग्राम में स्टेज सेक्रेटरी के किरदार कालम निगार व शायर शेख औसाफ ने अदा किए। प्रोग्राम में बतौर मेहमान खसूसी राना आमिर शहजाद ताहिर, टिकट होल्डर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सियासी व समाजी शख्सियत शेख एजाज अहमद रजा ने बतौर मेहमान शिरकत की। इस मौका पर सीनियर सहाफ़ियों ने रागिब अली सैयद मरहूम की सहाफ़ती ज़िंदगी पर रोशनी डालते हुए कहा कि वो एक सादा लौ इंसान थे। इन्होंने अपनी सहाफ़ती करियर को पूरी ईमानदारी और दयानतदारी से गुजारा और तमाम मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले कायदीन, तमाम सियासी जमातों के कायदीन से बेहतरीन मरासम रहे। कई मरतबा साहिवाल प्रेस क्लब रजिस्टर्ड साहिवाल में ओहदों पर भी फायज रहे। हमेशा प्रेस क्लब की फलाह बहबूद के लिए तमाम सहाफ़ी धड़ों को जोड़ने में अहम किरदार अदा किया। वो एक दरवेश तबीयत इंसान थे जिन्होंने सिर्फ प्यार मोहब्बत के ताल्लुक को तरजीह दी। इनकी सहाफ़ती खिदमात को देखते हुए साहिवाल जिली इंतजामिया ने फ्रीदिया पार्क चौक से लेकर मुस्लिम बिन अकील कॉलोनी तक इनके नाम से रोड को मंसूब किया। मजीद इस मौका पर सदर प्रेस क्लब नईम शेख, पीर सैयद तमतराक महासन शाही, नायब सदर जावेद शौकत बीनस, जनरल सेक्रेटरी नवीद गनी, जॉइंट सेक्रेटरी मियां मोहम्मद रमज़ान, फाइनेंस सेक्रेटरी राव अतीक, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी अरशद फरीदी, सीनियर सहाफ़ी राना अली अकबर, जावेद खान, हाफिज राशिद हुसैन कम्बो, मलिक आसिफ नवाज अवान, इम्तियाज अहमद बट, मिर्ज़ा जफ़र, आसिफ वसली, राना जुल्फ़कार सरवर, राना सलीम मियां अली रजा, तसद्दुक हुसैन चौधरी, शकील शाह, राय अहमद हसन, सीनियर कैमरामैन जावेद इकबाल, नासिर आज़ाद समेत सहाफ़ियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मजीद इस मौका पर सियासी व समाजी शख्सियात वकला बरादरी ने भी कसीर तादाद में शिरकत की। आखिर में दुआए मग़फ़िरत हज़रत मौलाना मोहम्मद इमाम बख्श नदीम सैफ़ी ने करवाई। और राजब शाह साहब को कौन नहीं जानता था। और हमारा बहुत ज़्यादा वक्त उनके साथ विषय हैं यहाँ पे हारिस शाह साहब। तो आज सब मिल के हम लोग यही कर सकते हैं कि दुआई उनके लिए कर सकते हैं। अल्लाह ताला उनको जन्नत से इंतहाई वाजिबुल एहतराम मेरे भतीजे हारिस शाह साहब ने अपने वालिद मोहतरम और चचा जान के लिए ये ताज़ियती रेफरेंस और दुआए मग़फ़िरत के लिए आज का प्रोग्राम तरतीब दिया है। अहले कलम तशरीफ फरमा है। मैं समझता हूँ कि रागिब अली शाह साहब हमेशा मजलूम के साथ चले। साहब शेख साहब को पता है कि रोजाना की बुनियाद पे मजदूर पूरी पे जब तक हम एक दूसरे को मिल नहीं देते थे हमें चैन नहीं आता था। हम सारे दिन के मामला वहां बैठ कर हल करते थे। और जब भी वो ऐसा शख्स था, डरता नहीं था। वो कहता था कि अगर कोई मसला है, गरीब के साथ जुल्म हो रहा है, कोई नहीं बोलता तो मैं बोलूंगा। आप मुझे खबर दें, मैं लगाऊंगा। उस वक्त 1.5 लाइन की 2 लाइन की एक खबर थी जंग में और पूरे जिले और मुल्तान डिवीजन तक उसकी खबर की गूंज होती थी। और उनके चचा सैयद इम्तियाज अली शाह साहब और उनके दूसरे चचा के वाले से यहाँ पर मुनक़द किया जा रहा है। आप दोस्तों का बेहद शुक्रगुजार है कि आप लोग तशरीफ लाए हैं और हमारे जितने भी यहाँ पे जर्नलिस्ट हज़रात हैं, इसके अलावा जितने भी साहिवाल शहर की कम्युनिटी है वो यहाँ पर तशरीफ फरमाए। आप दोस्तों का बेहद शुक्रिया। राघव अली शाह साहब का मैं अगर इसी बात तो बहरहाल यही कहा जा सकता है कि वो एक नागवार शख्सियत थे और अल्लाह ताला ने उन्हें हमसे बहुत जल्दी जुदा कर दिया। शायद उसे भी अच्छे लोगों की ज़रूरत होती है और वो जल्दी बुला लेता है, वरना तो बड़ी बड़ी चीज़ें यहाँ पे हमारे जैसी मौजूद रहती हैं और ताज़ियत मौजूद रहती हैं। तो अल्लाह पाक मरहूम के लिए अपनी बार रहमत में खास जगह अता फरमाए, उनके दुश्मनान को सब्र जमील अता फरमाए। ये वक्त बहुत कम है कि उनकी शख्सियत का अहाता करना जो है थोड़े वक्त में मुमकिन नहीं है।
تو اس لیے کارن انہیں خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان کو اپنی جوار رحمت میں جگہ دے اور ان کے درجات بلند فرمائے. مدینہ دوست ان کے بارے میں جو یہاں پہ رائے بیان کر رہے ہیں، میرا خیال ہے یہ ان کی بخشش کا ذریعہ ہے. ہمیں بھی ان کے طور اعتبار کو، ان کے قول و فعل کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے ان کے نقش قدم پر چلنا چاہیے، مظلوم کا ساتھ دینا چاہیے، ظالم کی سرکوبی کرنی چاہیے. جو اللہ رب العزت نے ہمارے زبان یہ ڈیوٹی لگائی ہے، ہمیں اس کو ایسے طریقے سے پرفارم کرنا چاہیے. تمام جو صاحبان جہان فانی سے کوچ کر گئے، سید برادران، رانا علی اکبر صاحب کی والدہ محترمہ فضل خان صاحب، غلام باز گوہر مرحوم، ہمارے جوید اقبال ہنجرا، چودھری افضل صاحب، تمام کے رفقا کو تعزیت پیش کرتے ہیں اور دعا مانگتے ہیں اللہ رب العزت ان کو جنت الفردوس میں وہ اعلیٰ مقام عطا فرمائے جو انہوں نے اپنے قریب القریب لوگوں کو فرمایا. بہت شکریہ. جزاک اللہ. ثاقب شاہ صاحب، ہمارے بھائی امتیاز شاہ صاحب، بھائی راغب شاہ صاحب، یہ چونکہ پریس کلب میں منعقد ہو رہی ہے، سارے بھائی چونکہ ہماری ہمسائیگی بھی ہے، ہمارا تعلق بھی رہا ہے تینوں بھائیوں کے ساتھ، ہمیں تینوں کا برابر کا دکھ ہے. لیکن چونکہ راغب شاہ صاحب کا اس پریس کلب کے ساتھ، صحافیوں کے ساتھ اور صحافت کے ساتھ راغب شاہ چولی دامن کا ساتھ ہے، میری 2 منٹ کی گفتگو کا محور وہی ہوں گے. یہ جو لکھی ہے نا، یقیناً وہ محبتوں کے سفیر بھی تھے، شفقتوں کے امین بھی تھے اور عصر عادت کے عظیم صحافی دانشور بھی تھے. اور جو لکھا ہے نا جی صحافی بھی مشرے دار، بے شک وہ مشرے دار. ہم نے ان سے جو سبق سیکھا ہے کہ راغب علی شاہ صاحب چونکہ جنگ کو رپورٹ کرتے تھے، بہت بڑے صحافی تھے، لیکن آج تک میں نے کسی سے یہ نہیں دیکھا کہ راغب شاہ کے قلم سے کسی کو کوئی نقصان پہنچا. ہم جو صحافی دوست ہیں وہ ذرا اس بات کو ذرا زیادہ سمجھ سکتے ہیں کہ روز کسی نہ کسی صحافی کی کوئی نہ کوئی چیز جو ہے سامنے آتی ہے، یا فلاں بندے کا میرا یہ نقصان کر دیا، فلانے کا. راغب شاہ روزانہ کی بنیاد پہ بے شمار خبریں بھیجتے تھے درجن بھر، لیکن کبھی کسی کا نقصان نہیں کیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ بھی ہمیں کبھی نہیں سننے میں ملا. آج شاہ صاحب منو مٹی کر لیں اور اللہ تعالیٰ کی یقیناً سال میں ہوں گے کہ آج تک میں یہ گواہ ہوں کہ میں نے تو کم از کم یہ نہیں سنا کسی نے کہا کہ راغب شاہ صاحب نے ہمیں بلیک میل کیا. یہ ان کی چاہیے، یہ ہمارے لیے یہ جو نمونہ چھوڑ گئے. اور اس سے زیادہ اچھی اور خوبصورت بات یہ ہے کہ راغب شاہ صاحب کے بعد جو ان کی اچھی روایت ہے، مطلب کاشف اخبار ہے، اس کے بعد یہ جو کے نیوز ہے، ان کے بیٹے حارث شاہ صاحب نے اور باقی دیگر بیٹوں نے باہر دبئی اور کینیڈا میں جاری و ساری رکھا ہے. یہ بھی ساہیوال کے لیے بہت بڑی اچھی بات ہے کہ وہ ساہیوال سے اتنا اچھا چینل چلا رہے ہیں اور اخبار نکال رہے ہیں. اور آخری بات جو یہ میں کہتا ہوں کہ راغب شاہ صاحب کا جو محدود وسائل ہیں، بڑے وسائل ہیں تو بڑا بندہ کچھ کرتا ہے. راغب شاہ صاحب کی 2 باتیں جو ہیں وہ آج تک میرے دل، ایک تو یہ کہ پڑھے لکھے بہت تھے، پڑھتے بہت تھے. وہ صاحب شیخ صاحب اس بات کا رات کے 3 بھی بجے اگر وہ اکیلے بیٹھے تو انہوں نے کوئی کسی نہ کسی اخبار کا آرٹیکل پڑھنا ہے، اخبار سے آرٹیکل پڑھتے ہوئے اگر آپ اچھی زیادہ پڑھیں گے تو زیادہ اچھے طریقے سے لکھیں گے. تو ایک اور بات کہ ان کا دسترخوان بہت وسیع ہے، اور وہ جو دسترخوان اس کی روایت کو حارث شاہ نے جو اب زندہ رکھا ہوا ہے، یہ بھی بہت اچھی بات ہے. ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات، تینوں بھائیوں کے درجات بلند رکھے. اور آج کی جو تقریب ہے، بے شک اس کے تمام عہدیداران، پریس کلب اور تمام صحافی سب مشترکہ اس کے مہمان ہیں. آپ سب کا بہت شکریہ.